हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। होप यू आर ऑल डूइंग वेल। फ्रेंड्स, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे डेली यूज़ होने वाले इंतहाई दिलचस्प 100 इंग्लिश फ़िक्रात, जिनकी प्रैक्टिस करके आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें और मेरे साथ साथ इन फ़िक्रात की प्रैक्टिस करें। चलिए दोस्तों, हमारे आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है हमारे पास, अंदर जाओ, गो इनसाइड। अंदर जाओ, गो इनसाइड। वापस आओ, कम बैक। वापस आओ, कम बैक। जल्दी आना, कम सून। जल्दी आना, कम सून। वापस जाओ, गो बैक। वापस जाओ, गो बैक। दूरी रखो, कीप डिस्टेंस। दूरी रखो, कीप डिस्टेंस। मुझे जाना है, आई हैव टू गो। मुझे जाना है, आई हैव टू गो। अकेले रहो, बी एलोन। बी एलोन। मुझे जाना चाहिए, आई शुड गो। मुझे जाना चाहिए, आई शुड गो। बात ख़त्म करो, ड्रॉप द मैटर। बात ख़त्म करो, ड्रॉप द मैटर। बहुत अच्छा, टू गुड। बहुत अच्छा, टू गुड। ज़्यादा मत खाओ, डोंट ओवर ईट। ज़्यादा मत खाओ, डोंट ओवर ईट। ज़्यादा मत सोचो, डोंट ओवर थिंक। ज़्यादा मत सोचो, डोंट ओवर थिंक। मैं ही क्यों, वाई मी। मैं ही क्यों, वाई मी। कभी नहीं, नेवर एवर। कभी नहीं, नेवर एवर। दूर हो जाओ मुझसे, गेट मी ऑफ। गेट मी ऑफ। दूर हो जाओ मुझसे। ये नहीं करो, डोंट डू इट। ये नहीं करो, डोंट डू इट। दोबारा कोशिश करो, ट्राई अगेन। दोबारा कोशिश करो, ट्राई अगेन। हमारे साथ रहो, स्टे विद अस। हमारे साथ रहो, स्टे विद अस। मैंने इनकार कर दिया, आई रिफ्यूज्ड। आई रिफ्यूज्ड। ये शानदार है, इट्स वंडरफुल। इट्स वंडरफुल। ये शानदार है। तुम कौन हो, हु आर यू। तुम कौन हो, हु आर यू। दयानतदार हो, बी ऑनेस्ट। बी ऑनेस्ट। यहाँ पे एच साइलेंट हो जाता है तो ऑनेस्ट पढ़ा जाता है इसको। एहतियात करो, बी केयरफुल। बी केयरफुल। जारी रखो, कैरी ऑन। जारी रखो, कैरी ऑन। हिचकिचाओ मत, डोंट हेजिटेट। हिचकिचाओ मत, डोंट हेजिटेट। उससे बच कर रहो, बी वेयर ऑफ हिम। बी वेयर ऑफ हिम। मेरा घर खाली करो, वेकेट माई हाउस। वेकेट माई हाउस। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आई एम ऑल राइट। आई एम ऑल राइट। मुझे यकीन है, आई एम श्योर। आई एम श्योर। माफ़ कीजिए, एक्सक्यूज़ मी। माफ़ कीजिए, एक्सक्यूज़ मी। तैयार हो जाओ, गेट रेडी। गेट रेडी। तैयार हो जाओ। कभी हार मत मानो, नेवर गिव अप। कभी हार मत मानो, नेवर गिव अप। अब तुम कोशिश करो, नाउ यू ट्राई। अब तुम कोशिश करो, नाउ यू ट्राई। चुप हो जाओ, शट अप। शट अप। क्या आप जानते हैं, डू यू नो। डू यू नो। क्या आप जानते हैं। इधर आना, कम हेयर। इधर आना, कम हेयर। मुझे दिखाओ, शो मी। मुझे दिखाओ, शो मी। हरगिज़ नहीं, नो वे। नो वे। नाकाबिले यकीन, अनबिलीवेबल। नाकाबिले यकीन, अनबिलीवेबल। ये मुमकिन नहीं, इट्स नॉट पॉसिबल। इट्स नॉट पॉसिबल। ये मुमकिन नहीं। वक्त ख़त्म हुआ, टाइम इज़ अप। टाइम इज़ अप। अभी नहीं, नॉट नाउ। नॉट नाउ। मुझसे वादा करो, प्रॉमिस मी। मुझसे वादा करो, प्रॉमिस मी। कोई मसला नहीं, नो प्रॉब्लम। नो प्रॉब्लम। क्या वाकई, ओह रियली। ओह रियली। क्या वाकई। वो काबिले एतमाद शख्स है, ही इज़ ट्रूथफुल मैन। ही इज़ ट्रूथफुल मैन। वो शादीशुदा है, ही इज़ मैरिड। ही इज़ मैरिड। आपकी मदद का शुक्रिया, थैंक्स फॉर योर हेल्प। थैंक्स फॉर योर हेल्प। मैं नहीं पूछता, आई डोंट आस्क। आई डोंट आस्क। नाराज़ ना हो, डोंट माइंड। नाराज़ ना हो, डोंट माइंड। बहुत हुआ, इनफ इज़ इनफ। इनफ इज़ इनफ। दफ़ा हो जाओ, गेट लॉस्ट। गेट लॉस्ट। शर्म करो, शेम ऑन यू। शेम ऑन यू। मुझे माफ़ करें, फॉरगिव मी। फॉरगिव मी। बिल्कुल भी नहीं, नॉट एट ऑल। नॉट एट ऑल। बिल्कुल भी नहीं। क्या हुआ, व्हाट हैपेंड। व्हाट हैपेंड। ये क्या है, व्हाट इज़ दिस। व्हाट इज़ दिस। जाग जाओ, वेक अप। वेक अप। मेरा यकीन करें, बिलीव मी। बिलीव मी। मुझे तंग मत करो, डोंट नेग मी। डोंट नेग मी। मुझे तंग मत करो। बोलना बंद करो, स्टॉप टॉकिंग। स्टॉप टॉकिंग। बोलना बंद करो।
اچھا خیال ہے گڈ آئیڈیا، اچھا خیال ہے گڈ آئیڈیا، کبھی بھی اینی ٹائم، کبھی بھی اینی ٹائم، مجھے ڈھونڈو فائنڈ می، مجھے ڈھونڈو فائنڈ می، اس سے پہلے بیفور دیٹ، اس سے پہلے بیفور دیٹ، یہ ہمارا گھر ہے، دس از اور ہاؤس، دس از اور ہاؤس، اسے آنے دو، لیٹ ہیم کم، لیٹ ہیم کم، تم بھی آ جاؤ، یو آلسو کم، یو آلسو کم، مجھے کچھ وقت دو، گیو می سم ٹائم، گیو می سم ٹائم، مجھے کچھ وقت دو، میرے لیے انتظار کرو، ویٹ فار می، میرے لیے انتظار کرو، ویٹ فار می، یہ میرا ہے، اٹ از مائن، یہ میرا ہے، اٹ از مائن، اتنی ہمت، ہاؤ ڈیئر، ہاؤ ڈیئر، کیوں نہیں، وائی ناٹ، کیوں نہیں، وائی ناٹ، مجھے یہ ملا، آئی فاؤنڈ اٹ، آئی فاؤنڈ اٹ، اب پتہ چلا، آئی سی، اب پتہ چلا، آئی سی، میں خود کروں گا، آئی ول ڈو اٹ مائی سیلف، آئی ول ڈو اٹ مائی سیلف، تمہارے ساتھ کون ہے، ہو از ود یو، تمہارے ساتھ کون ہے، ہو از ود یو، اس سے فائدہ اٹھاؤ، گیٹ بینیفٹ آف اٹ، اس سے فائدہ اٹھاؤ، گیٹ بینیفٹ آف اٹ، یہ مجھ پر چھوڑ دو، لیو اٹ ٹو می، لیو اٹ ٹو می، کیا یہ سچ ہے، از اٹ ٹرو، از اٹ ٹرو، کیا یہ سچ ہے، یہ سچ ہو سکتا ہے، دس میں بی ٹرو، دس میں بی ٹرو، گھبرائے نہیں، ڈونٹ پینک، ڈونٹ پینک، سمجھدار بنے، بی سینسیبل، سمجھدار بنے، بی سینسیبل، اسے مضبوطی سے پکڑو، ہولڈ اٹ ٹائٹلی، ہولڈ اٹ ٹائٹلی، تم بھی میری طرح ہو، یو آر لائک می، تم بھی میری طرح ہو، یو آر لائک می، وہ انتظار کر رہے ہیں، دے آر ویٹنگ، وہ انتظار کر رہے ہیں، دے آر ویٹنگ، میں انتظار نہیں کر سکتا، آئی کانٹ ویٹ، آئی کین ناٹ ویٹ، میرا یقین کرو، بلیو می، بلیو می، کوئی نہیں دیکھ سکتا، نو باڈی کین سی، نو باڈی کین سی، وہ سنجیدہ ہے، ہی از سیریس، وہ سنجیدہ ہے، ہی از سیریس، وہ سنجیدہ ہے، حد ہو گئی، ڈس از ٹو مچ، ڈس از ٹو مچ، حد ہو گئی، کچھ کام کر لو، ڈو سم ورک، کچھ کام کر لو، ڈو سم ورک، میں وہاں جاؤں گا، آئی ول گو دیئر، میں وہاں جاؤں گا، آئی ول گو دیئر، پرسکون ہو جاؤ، کام ڈاؤن، پرسکون ہو جاؤ، کسی بھی قیمت پر، ایٹ اینی کاسٹ، کسی بھی قیمت پر، ایٹ اینی کاسٹ، آپ کا شکریہ، تھینک یو، تھینک یو، پھر ملتے ہیں، سی یو، سی یو، پھر ملتے ہیں، بات مت کرو، ڈونٹ ٹاک، ڈونٹ ٹاک، ہار مان لو، گیو اپ، گیو اپ، ہار مان لو، اسے چھوڑو، اگنور ہیم، اگنور ہیم، اسے چھوڑو۔ سو فرینڈز، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، جس میں ہم نے روزانہ استعمال ہونے والے انتہائی دلچسپ انگلش فقرات سیکھے۔ ہوپ سو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میری ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھ پا رہے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے، ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔